माई सेल्फ डॉक्टर महफे दुआ। आज हम एक ऐसे मजाज और ऐसी पर्सनैलिटी के बारे में बात करेंगे जो कि माशरे और रिलेशनशिप और ख़ुद जो इंसान है उसकी फ़िज़िकल और मेंटल हेल्थ के लिए एक बहुत बड़ा जो ख़तरा है वो बन सकता है। ये एक डिसऑर्डर है और बहुत से लोग इसमें सफ़र कर रहे होते हैं और आगाही ना होने की वजह से वो इसको बहुत लाइट लेते हैं और इसको कम करने की कोशिश नहीं करते और फिर वो अपने नामा अमाल में गुनाह जो है वो लिखवाते चले जाते हैं। और इस वजह से जो है हम इसको कम नहीं करते क्योंकि हमारे पास आगाही नहीं है। तो ये जो है ये एक डिसऑर्डर है, यानी नार्सिसिस्टिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर, नरगसी शख्सियत का जो मर्ज़ है इसको कहा जाता है। ये जो है एक बीमारी होती है, एक नफ्सियाती बीमारी है जिसमें जो इंसान है वो ख़ुद को जो है वो सबसे बेहतर समझता है कि हूँ तो मैं ही हूँ, और दूसरों को वो कमतर जानता है और समझता है कि दूसरों की कोई वैल्यू नहीं है। और इसमें इंसान जो है वो ख़ुद को सबसे ज़्यादा जो है अक्लमंद समझता है, खूबसूरत समझता है, ताकतवर समझता है, और उसे लगता है कि दुनिया जो है ना उसके इर्द गिर्द जो है वो घूमती है। और वो फिर दूसरों से जो है हर एक चीज़ में कहता है कि मैं दूसरों से बिल्कुल परफेक्ट हूँ और बेहतर हूँ। और जो है ऐसे लोग जो हैं दूसरों के जज्बात की जो है वो परवाह बिल्कुल भी नहीं करते और हर वक्त उनको रहता है कि कोई उनकी तारीफ़ करे, और जो भी वो काम करते हैं, जो भी बात करते हैं, उनको यही ख्वाहिश होती है कि वो उसमें उनकी तारीफ़ की जाए। देखें, इसकी जो अलामात होती हैं, यानी ख़ुद को सबसे जो है बेहतर समझना, यानी दूसरों की जो है बेइज्जती करना इस चक्कर में, और उनको कमतर समझना, मुसलसल तारीफ़ और तवज्जो की जो है तलब रहना, और ताल्लुकात में जो है ख़ुदगर्ज़ी, तनकीद बिल्कुल बर्दाश्त ना करना। कोई इंसान जो है उस इंसान को अगर कोई भी बात बताएगा कि आप ये करके आप इम्प्रूव करें, तो वो एकदम से जो है वो गुस्सा हो जाएगा कि नहीं, मुझे कोई बता रहा है, मैं जो हूँ मैं बिल्कुल परफेक्ट हूँ, और वो बिल्कुल भी तनकीद जो है वो बर्दाश्त नहीं करेगा। फिर है दूसरों की जज्बात जो है उनकी बिल्कुल भी उनको समझना बिल्कुल भी नहीं समझेगा कि कोई क्या है, किसी को कैसा लग रहा है, कोई कैसा सोच रहा है, उसको इस चीज़ की भी कोई परवाह नहीं होगी। अब देखें कि देखिए कोई शख्स अगर आपकी बात को अगर बार बार काट रहा है, जब आप एक महफ़िल में होंगे ना और आप कोई बात कर रहे होंगे और एक इंसान है वो आपकी बात को बार बार काट रहा है, तो अब ये है कि वो बात काट कर क्या कह रहा है, यानी वो एक नार्सिसिस्टिक रवैया जो है वो शो करवा रहा है क्या कि मेरी बात को जो है वैल्यू किया जाए, मेरी बात जो हो वो अच्छी हो, या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में या किसी भी वो कंपनी में वो काम करेगा, तो अगर वो काम करेगा तो वो क्या करेगा, वो तवक्को करेगा कि उसकी जो है वो तारीफ़ की जाए, बहुत हद से ज़्यादा जो है वो तारीफ़ की जाए। अब ये है कि अप्रिसिएशन तो होती है कि सबको अप्रिशिएट किया जाए, लेकिन वो इंसान थोड़ा डिफरेंट कहेगा, और जब उसकी तारीफ़ नहीं की जाती तो वो बहुत हर्ट होगा। वो तकलीफ़ किसको होगी, वो उसको ख़ुद को होगी, वो अपने आप को जो है वो हर्ट करेगा। अब देखें कि हर टाइम तो है ये नहीं हो सकता कि उसकी तारीफ़ की जाए, हर टाइम तो ये नहीं हो सकता कि उसको जो है बहुत प्रोटोकॉल के साथ रखा जाए, क्योंकि वो ख़ुद को जो है बेहतर समझता है। ऐसा नहीं है कि वो ख़ुद बेहतर है, तो इसलिए कभी भी किसी की तारीफ़ होगी ना उसके सामने, तो उसको बहुत ज़्यादा दिल में कुछ होना शुरू हो जाएगा और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी, तो इंसान जो है वो ख़ुद जो है इस तकलीफ़ में आ जाएगा और ख़ुद वो तकलीफ़ जो है वो बर्दाश्त करना शुरू हो जाएगा, जिसकी वजह से उसकी जो फ़िज़िकल जो है इश्यूज़ चलेंगे, हेल्थ इश्यूज़ और जो है मेंटल हेल्थ इश्यूज़ उसके चलते हैं। अब देखें कि उसको ये जो इश्यूज़ हैं वो आते हैं और किस वजह से ये जो पर्सनैलिटी है वो डेवलप होती है। यानी बचपन में अगर ऐसे कोई इंसान होते हैं, कोई बच्चे होते हैं ना, उनको हद से ज़्यादा जो है मोहब्बत के साथ जो है पाला जाता है, तो उनको हमेशा जो है तारीफ़ मिली होती है, हमेशा अच्छी तरह जो है रखा होता है, तो ऐसे लोग जो हैं वो क्या कर देते हैं, वो फिर इस पर्सनैलिटी का जो है शिकार हो सकते हैं। और कुछ जो है इंसान जो उनकी जो है इस तरह उनको पाला जाता है कि उनको बिल्कुल तवज्जो नहीं दी जाती, उनको परवाह उनकी नहीं की जाती, तो वो भी इस जो है डिसऑर्डर में फॉल कर सकते हैं। अब देखें कि तवज्जो की कमी भी हो सकती है, और उन ऐसे इंसानों का जो है सेल्फ़ एस्टीम जो है वो कमज़ोर होता है, क्योंकि वो अपने आप को एक बड़ाई का लिबादा पहना कर ना, तो अपनी जो बिल्कुल अंदर से उनके वीक पॉइंट्स होते हैं ना, वो उनको छुपाना चाहते हैं। और
یہ ایک تکبر کی علامت ہے. یعنی دیکھیں کہ کوئی انسان جو ہے وہ خود کو بڑا سمجھتا ہے، خود کو سب کچھ سمجھتا ہے، تو یہ ایک تکبر کی علامت ہے. تو اسلام میں تکبر اور جو خود پسندی ہے اس کی سخت جو ہے ممانعت کی گئی ہے. دیکھیں ایک حدیث ہے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر رکھے گا وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے. یعنی دیکھیں کہ رائی کا دانہ کتنا سا ہوتا ہے، تنی سا چھوٹا سا جو ہے وہ ہوتا ہے. تو اگر اتنا بھی کسی انسان کے دل میں جو ہے وہ جو ہے تکبر ہے تو وہ کیا ہوگا، جنت میں داخل نہیں ہوگا. اب جو مسلمز ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ جنت کیا ہے اور اس کا کیا کنسیپٹ ہے اور ساری چیزیں. ہماری اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، اگر ہم وہی گوا دیں تو پھر کوئی فائدہ ہے ہماری زندگی کا. تو اس لیے ہمیں بڑا جو ہے غور و فکر کے ساتھ اس دنیا میں چلنا ہے. اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور جگہ جو ہے فرمایا ہے کہ تکبر یہ ہے کہ انسان حق کو جھٹلائے اور لوگوں کو حقیر سمجھے. اور دیکھیں کہ ہم لوگ جو ہیں، یہ کیوں کہا گیا کہ حقوق العباد کا جو ہے ہمیں خیال رکھنا ہے، کیونکہ لوگ جو ہے ہوتے ہیں نا، ظاہر سی بات ہے ان کو ویلیو کرنا پڑتا ہے، ان کی رسپیکٹ کرنی پڑتی ہے، لوگوں کو ساتھ لے کر چلنا پڑتا ہے. یعنی لوگوں کو دل میں نہیں رکھنا اتنا، لیکن یہ ہے کہ ساتھ لے کر چلنا ہے. ہم کسی کی اس طرح ڈس رسپیکٹ نہیں کر سکتے. لیکن دیکھیں اب ہم اس ڈس آرڈر میں فال کر رہے ہیں، ہمارے اندر یہ ڈس آرڈر ہے، ہمارے اندر یہ بیماری ہے، تو ہم نہیں بتا سکتے. اب یہ ہمیں خود فیل ہو رہا ہے کیونکہ بچپن سے ہمارے ساتھ ایشوز ہوئے ہیں نا، یا بچپن میں ہوئے یا بڑے ہو کر کچھ ہوا ہے جس کی وجہ سے ہمارے اندر یہ چیز آ رہی ہے، اور ہمیں خود بھی اس چیز کا آئیڈیا نہیں ہے کہ ہمارے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے. اور پھر ہم یہ کرتے جاتے ہیں اور وہ پھر ایک دن بڑھ جاتی ہے، وہ بیماری جو ہے وہ بڑھ جاتی ہے. ابھی یہ آگاہی جو ہے یہ ہمیں مل گئی ہے کہ یہ ایک ڈس آرڈر ہے اور ہمیں اس کو کم کرنا ہے. ٹھیک ہے، اس سے بچنا ہے. اور اس سے بچنا کیسے ہے وہ بھی میں بتاتی ہوں میں آپ کو کہ کیسے اس سے جو ہے بچنا ہے. دیکھیں سب سے پہلے جو ہے خود احتسابی کریں، یعنی اپنی غلطیوں کو ہم نے تسلیم کرنا سیکھنا ہے آہستہ آہستہ. اب دیکھیں کہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہوتا، یعنی ہم تو خطا کے پتلے ہیں نا، ہم تو پرفیکٹ نہیں ہو سکتے. کوئی بھی انسان جو ہے وہ پرفیکٹ ہو ہی نہیں سکتا. پرفیکٹ کیوں نہیں ہے؟ اگر ہم پرفیکٹ ہوتے تو ہم اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھ لیتے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک انسان میں کوئی نہ کوئی عیب ضرور رکھا ہے تاکہ وہ عیب اس کو دکھے اور وہ پھر ایک اپنی جگہ پر رہے اور اس میں تکبر نہ آئے. تو اس لیے کیا ہے کہ ہر انسان کے اندر جو ہے کوئی نہ کوئی عیب ہے. سب سے پہلے غلطی جو ہے ہم نے کی ہے اور ہم نے اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنا ہے کہ کوئی بھی جو غلطی ہے میرے سے ہو گئی اور میں نے اب اس کو جو ہے اس کو ایکسیپٹ کرنا ہے. دیکھیں جو انسان غلطی کرتا ہے اس پہ سٹک رہتا ہے تو وہ پھر آگے تو نہیں بڑھ سکتا نا. جو انسان غلطی کر کے پھر اس پہ غور و فکر کرتا ہے کہ میں نے غلطی کر دی، اب میں نے اس کو امپروو کیسے کرنا ہے، وہی انسان جو ہے وہ آگے بڑھ سکتا ہے. تو کیا کرنا ہے کہ غلطی کو تسلیم کرنا سیکھنا ہے اور دوسروں کے جذبات جو بھی ہیں ان کو ایمپیتھی جو ہے کرنی ہے، اس میں اس کو سمجھنے کی بالکل کوشش کرنی ہے. ایسا نہیں کرنا کہ بس کوئی بول رہا ہے اچھا ٹھیک ہے میں ہی ہوں. تو اس لیے ہم نے دوسروں کے جذبات کو بھی سمجھنا ہے. پھر جو دوسری چیز ہے کہ تعریف کی طلب ہم نے چھوڑ دینی ہے. ہم نے ہر ایک چیز جو ہے اس کی طلب کس سے کرنی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے. کہ کوئی بھی کام ہم نے کیا، ہم نے نیک کام کیا، کوئی بھی کام کیا، اس کا بدلہ ہمیں کون دے گا؟ اللہ تعالیٰ. یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ ہمیں اس کا اجر دیں گی. کوئی بھی انسان جو ہے وہ کسی کو بھی بہتر اجر نہیں دے سکتے. اس لیے جو بھی کام ہے، یعنی جو بھی کام ہم نے کیا اس کا اجر اللہ تعالیٰ سے طلب کرنا چاہیے. اور اپنے عمل کو ہمیشہ جو ہے خالص نیت سے کرنا چاہیے. اور اگر آپ کے یہ ایشوز نہیں سالو ہو رہے تو آپ کسی سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ کے ساتھ آپ بات کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر ہم اسلامک طور پر اس کا علاج دیکھیں تو عاجزی اور انکساری جو ہے ہم اختیار کریں تو کیا ہے ہم اس سے بچ سکتے ہیں. اور دعائیں جو ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں. ہم اگر دعا کریں گے تو کیا ہوگا، یہ چیز جو ہے ہمارے اندر سے انشاءاللہ ختم ہو جائے گی. اور اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ یا اللہ ہمیں تکبر، غرور اور خود پسندی سے محفوظ فرمائے اور ہمیں عاجزی، اخلاص اور رحم دلی عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین.